محمد اندھکارم، محمد آئیں گے اندھکارم ناشم، اندھیرے کو ناش کر دیں گے، محمد آئیں گے اندھیرے کو ناش کر دیں گے. واچ بھوپرتی پریپڑا مایا مد विशारदा तब देवो महाराज ममद सत्तुमा गीता मर्मोच्छिष्ट समंजियाति तथा तत्पश्य भो निर इति श्रुत्वा था दृष्टा परम विस्मय मागिता चतुर्विभ्रात्र में देव कृष्यामि कृच्यम भवन्तो बांधवा देवा स्वाशेना उत्रश्यता शर्म सुधारी संदूषका उच्चलापी लिंगच्छेदीन सर्वज्जो मतो मम्मा मुस्लिने ओ संस्कारा. आखिरी नबी जब इस दुनिया में आएगा उसके और उसके मानने वालों की पहचान ये होगी, शर्म शुरूधारी, वो लंबी दाढ़ी रखेंगे, शर्म शुरूधारी लंबी दाढ़ी रखेंगे, दाढ़ी में गांठ नहीं लगाएंगे. बहुत से लोगों को आपने देखा होगा दाढ़ी तो लंबी होती है लेकिन गांठ लगा लेते हैं, ऐसे गोल गोल घुमा लेते हैं, बाल बड़े करके यहाँ जूड़ा सा रख लेते हैं. कभी कभी गौर से देखो तो ऐसा लगता है जैसे नारियल का गुच्छा सर पर रख लिया. शर्म शुरूधारी लंबी दाढ़ी रखेंगे लेकिन गांठ नहीं लगाएंगे. सतूषका अपने सर के अगर पूरे बाल छिलाएंगे लेकिन टिक्की नहीं रखेंगे, चोटी. बहुत से हिंदू भाइयों को आपने देखा होगा पूरे बाल काट लेंगे, ये छोड़ देते हैं यहाँ टिक्की. हिंदू भाई कहते हैं शंकर जी की टिक्की से गंगा जमुना निकली है. गंगा जमुना जो निकली है वो शंकर भगवान की जटा से निकली है, टिक्की से निकली है. कितना बदल गया है. इधर शंकर जी की टिक्की है गंगा जमुना और उधर जमजम. हाजरा पानी के लिए दौड़ रही हैं, पानी नहीं मिल रहा है. इस्माइल अलैहिस्सलाम जहां एड़ियां रगड़ रहे हैं वहीं जिब्राइल ने पर मारा और जमजम का चश्मा जारी हो गया. यहाँ इस्माइल की एड़ियां हैं, यहाँ शंकर की जटा है, टिक्की है. कुछ तो है जो मिल रहा है. और चीख चीख के कह रहा हिंदू भाइयों आओ तुम्हारा खोया हुआ धर्म हमारे पास है, हम तुम्हें दे रहे हैं, ले लो. आपका बच्चा 5 साल की उम्र में गायब हो जाए और 15 साल के बाद जर्जीस को मिले और 15 साल के बाद जर्जीस आपके बेटे को वापस करे, लीजिए आपका बेटा, आप कहोगे नहीं मेरा तो 5 साल का बच्चा था वही दो. तो कितना बड़ा बेवकूफ बाप होगा. अरे 15 साल पहले खोया था तेरा बेटा, 15 साल के बाद अब वो 20 साल का हो गया है. 5 साल का था वो जब खोया था, 15 साल के बाद 20 साल का, अब 20 साल का बेटा तुझे दे रहा. नहीं साहब वो तो काली शर्ट सफेद पैंट पहन के गया था वही चाहिए हमें, वो तो 5 साल का था वही चाहिए हमें. कितना बड़ा बेवकूफ होगा वो बाप जो 15 साल के बाद अपने बेटे को पहचान नहीं पा रहा है. आपका मजहब जिस कंडीशन में था उसमें धूल लग गई है. इतने सालों के बाद आपका खोया हुआ धर्म हम तुम्हें दे रहे हैं, आपका खोया हुआ नबी हम आपको वापस कर रहे हैं. आप कह रहे नहीं साहब हमारा जैसा था वैसा दो. आप ही की किताब तो कह रही है उसकी पहचान ये होगी. शर्म शुरूधारी लंबी दाढ़ी रखेगा, गांठ नहीं लगाएगा, सर के बाल छिलाएंगे तो चोटी नहीं रखेंगे. उच्चालापी मंदिरों में घंटा नहीं बजाएंगे, जबान से आलाप करेंगे, बुलाएंगे. जबान से हम ही लोग बुलाते हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर. उच्चालापी ऊंची जगह पर खड़े होकर आलाप करेंगे, जबान से अजान देंगे. इससे भी बड़ी पहचान एक और बताई गई. लिंगच्छेदीन खतना कराने वाले होंगे. अंतिम ऋषि के मानने वाले लिंगच्छेदीन खतना कराने वाले होंगे. लीजिए साहब और क्या चाहिए. जब खतना तो यहूदी भी कराते हैं, ईसाई भी कराते हैं, लेकिन आपकी किताब तो कह रही अंतिम ऋषि आखिरी नबी हो उसके मानने वाले खतना कराएंगे. और अंतिम ऋषि कौन होगा? जो चांद के 2 टुकड़े करेगा उंगली के इशारे से. ये आपकी किताब कह रही है और ये दुनिया जानती है. चांद के उंगली के इशारे से 2 टुकड़े करने वाली जात मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की है. आपकी किताब कह रही है चांद के 2 टुकड़े करने वाला अंतिम ऋषि होगा. उसकी पहचान ये होगी उसकी और उसके मानने वालों की कि वो लंबी दाढ़ी रखेंगे, दाढ़ी में गांठ नहीं लगाएंगे, सर के बाल छिलाएंगे तो चोटी नहीं रखेंगे, ऊंचे स्वर में आलाप करेंगे अर्थात अजान देंगे, लिंगच्छेदीन खतना कराएंगे.
सर्वभक्षो मतो मम्मा, और सबसे बड़ी एक पहचान ये होगी कि वो सर्वभक्ष होंगे, सब्जी भी खाएंगे और गोश्त भी खाएंगे। सर्वभक्ष, सब कुछ खाने वाले, सब्जी भी खाएंगे और गोश्त भी खाएंगे, लेकिन हर गोश्त नहीं खाएंगे। ये भी आपकी किताब कह रही है, हर गोश्त नहीं खाएंगे। बिना कौलन च पश्पश्तेषाम, बिना कौल, बिना मंत्र के उनके यहाँ कोई जानवर हलाल नहीं होगा। वो जिस जानवर पर मंत्र कौल पढ़ेंगे, मंत्र पढ़ेंगे, यानी बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर जिस जानवर पर छुरी चलाएंगे वही खाने योग्य होगा, वही खाएंगे। बिना कौलन च पश्पश्तेषाम, वो बिना कौल बिना मंत्र के कोई भी जानवर हलाल नहीं करेंगे। सब कुछ खाएंगे, सब्जी भी और गोश्त भी, लेकिन हर जानवर नहीं खाएंगे, बल्कि मंत्र जिस जानवर पर पढ़ेंगे वही खाएंगे। और इनको क्या कहा जा रहा होगा? मुसलमान तो ही जाते हो द्यूदशा, दुनिया इनको मुसलमान के नाम से जान रही होगी। आज भी आपकी किताब में लिखा मुसलमान तो ही जातियो द्यूदशा, मुसलमान तो दुनिया इसको मुसलमान के नाम से जान रही होगी। भविष्य पुराण में आज भी लिखा हुआ है कि ये लोग मुसलमान कहलाएंगे। मैं समझता हूँ इतनी बड़ी भविष्यवाणी के बाद अब कुछ नहीं रह जाता है। हमारे नबी ने चांद के 2 टुकड़े करे, चांद के 2 टुकड़े करने वाले का नाम मोहम्मद है। लंबी दाढ़ी रखने वाले मोहम्मद, दाढ़ी में गांठ न लगाने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सर के बाल छिलाएंगे लेकिन चोटी नहीं रखेंगे, चोटी न रखने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह, खतना कराने वाले मुसलमान और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और सब कुछ खाने वाले, अजान देने वाले, ये सब कुछ, ये सारी खूबियां जो आपकी किताबों में हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह के अंदर मौजूद थी। ये चीख चीख कर ये मंत्र कह रहे हैं कि इस्लाम ही सबका धर्म है, और जिसने इस्लाम को छोड़कर कोई दूसरा मजहब तलाश किया वो मजहब उसका कबूल नहीं किया जाएगा। इस्लाम की बुनियाद जिन 5 चीजों पर है, हिंदू धर्म की बुनियाद भी उन्हीं 5 चीजों पर टिकी हुई है। बुनियल इस्लाम अला खम्सिन शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह व इकामिस सलाह व ईताइज ज़कात वल हज व सौम रमजान। इस्लाम की बुनियाद इन 5 चीजों पर है। शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, इस बात की गवाही दो कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, वो अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, और मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व इकामिस सलाह, और नमाज कायम करो, व ईताइज ज़कात, और ज़कात अदा करो, वल हज, और हज करो, व सौम रमजान, और रमजानुल मुबारक के पूरे महीने के रोजे रखो। ये इस्लाम की बुनियाद है। इस्लाम की बुनियाद जिन 5 चीजों पर है, महाभारत उसी को यूं कहती है, सनातन धर्मम पंचम वस्तु अस्ति, प्रथमा वस्तु एकम ब्रह्मा, द्वितीय नास्ति नास्ति किंचन, द्वितीय वस्तु षष्ठांग कर्तव्या, तृतीय वस्तु दानम दीक्षिता, चतुर्थ वस्तु व्रतधारी, पंचम वस्तु तीर्थ यात्रा कर्तव्या। यही सनातन धर्म की बुनियाद बताई गई। कृष्ण जी कह रहे हैं अर्जुन, सनातन धर्म 5 चीजों का नाम है। सनातन धर्म 5 चीजों का नाम है। प्रथमा वस्तु, पहली चीज, एकम ब्रह्मा, द्वितीय नास्ति नास्ति किंचन, एक ही ब्रह्मा है, दूसरा नहीं, नेह बिल्कुल नहीं, नाना कतई नहीं, किंचन जरा सा भी नहीं। कृष्ण जी अर्जुन से कह रहे हैं एक ही ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार है, एक ही ब्रह्मा है, एक ही इस दुनिया का बनाने वाला, क्रिएटर ऑफ यूनिवर्स एक ही है, द्वितीय नास्ति, दूसरा नहीं। इस विश्व का निर्माण करता एक ही है, इस विश्व का बनाने वाला एक ही है, इस महान जगत का स्वामी एक ही है, द्वितीय नास्ति, दूसरा नहीं, ने बिल्कुल नहीं, ना ना कतई नहीं, हरगिज नहीं, किंचन जरा सा भी नहीं। ये कृष्ण जी अर्जुन से कह रहे हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह क्या कह रहे हैं? शहादती अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। द्वितीय वस्तु साष्टांग कर्तव्य, दूसरी चीज है अर्जुन साष्टांग करो। साष्टांग
یہ بڑا عجیب جملہ ہے. ہندو لوگ آج بھی ساشٹانگ کرتے ہیں، لیکن ان کو خود نہیں پتا یہ ساشٹانگ کرتے کہ 20 ٹانگ کرتے. سا اشٹ انگ، اس کو جب ملایا جائے گا تو پڑھا جائے گا ساشٹانگ. اشٹ کے معنی سنسکرت میں ہوتے ہیں 8. سا اشٹ، اب ملائیے تو پڑھیں گے ساشٹ. سا اشٹ یعنی ساشٹ، 8 کے ساتھ، 8 کے ساتھ انگ. سا اشٹ انگ، ساشٹانگ، 8 انگوں کے ساتھ دھرتی پر رکھ کر، 8 انگوں کو دھرتی پر رکھ کر ایشور کو پرسن کرو. 8 انگ زمین پر رکھ کے کوئی بتائے؟ 8 انگ صرف سجدے میں ہوں گے، بس کوئی اور دوسری شکل ہے ہی نہیں. سجدے میں آپ جائیے، ماتھا اور ناک کتنا ہے؟ 2 ہاتھ کتنا؟ 4، اور دونوں گھٹنا کتنا ہوا؟ 6، اور دونوں پیر. سا اشٹ انگ. کرشن جی کہہ رہا ارجن ساشٹانگ کرو یعنی سجدہ کرو، اور کھل کے کہہ دوں نماز پڑھو. پہلی چیز، اس برہنڈ کا رچیتا اور رچنا کار ایک ہے، دوسرا نہیں. یعنی ایک ہی اللہ عبادت کے لائق ہے، دوسرا نہیں. دوسری چیز ساشٹانگ، 8 انگ یعنی سجدہ کرو. آج بھی بڑے بڑے جہاں گنگا ہے، بنارس میں آ جائیے، الہ آباد میں آ جائیے، ہریدوار چلے جائیے، پنڈت لوگ ساشٹانگ کرتے پورا ایسے لیٹ جائیں گے پٹ. ایک دو پنڈتوں سے میں نے پوچھا بھی تھا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہتے ساشٹانگ. میں نے کہا ساشٹانگ ہے کہ 20 ٹانگ؟ انگ گنو کتنے ہیں؟ تو کہنے لگے پھر ساشٹانگ کیا ہوا؟ پھر میں نے بتایا کہ لہر تم تو اپنے جیسی کہو گے. حق بات تسلیم کر لینا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے جو جلدی قبول کر لے. تم اپنی میننگ سے دیکھو. سا اشٹ انگ، ساشٹانگ کا مطلب ہی ہوتا ہے 8 انگوں کے ساتھ، اور 8 انگ صرف سجدے کے اندر ہوتے ہیں. ترتیہ یہاں کیا کہا؟ اقام الصلاۃ، نماز پڑھو. تیسری چیز اسلام نے کیا کہی؟ زکات دو. و ایتاء الزکات، زکات دو. اور یہاں کرشن جی کیا کہہ رہے؟ ارجن دانم دیکچھتا، دان دو، دان خیرات کرو. یہاں زکات، وہاں خیرات. چترتھ وستو ورتدھاری، چوتھی چیز ورت، اپاس، روزہ. یہاں چوتھی چیز وصوم رمضان، رمضان کے پورے مہینے کا روزہ. والحج، یہاں 5ویں چیز حج، وہاں تیرتھ یاترا کرتویہ، تیرتھ یاترا کرو. کسی پوتر شہر میں گنگا جلیشر بھوتی، جہاں گنگا کا پوتر جل موجود ہو، ایسے شہر میں چلے جاؤ جہاں گنگا کا پوتر جل موجود ہو. ہاں آگے کا مطلب بڑا عجیب ہے، وہ سمجھنا پڑے گا. اسنان کرتویہ، اس میں ڈبکی لگاؤ تاکہ تمہارے پاپ مٹ جائیں. یہ چیز سمجھنے کی ہے. کرشن جی کہہ رہے ہیں 5ویں چیز تیرتھ یاترا کرو، یعنی اپنا شہر چھوڑ کر کسی پوتر شہر چلے جاؤ گنگا جلیشر بھوتی، جہاں گنگا کا پوتر جل موجود ہو. اسنانم کرتویہ، اس میں اسنان کر لو. اسی وجہ سے ہندو بھائی گنگا میں ڈبکی لگاتے ہیں تاکہ پاپ مٹ جائیں. چاہے کتنے گناہ گار ہو، ڈبکی لگاؤ پاپ دھل گئے. جبکہ اس کا مطلب یہ ہے کسی ایسے شہر میں چلے جاؤ جہاں گنگا کا پوتر جل موجود ہو، جہاں پانی ایسا موجود ہو، اور اس میں ڈبکی لگانے کا مطلب یہ کہ اس شہر میں چلے جاؤ. گنگا جل میں پوتر شہر میں چلے جاؤ کا مطلب یہ ہے کہ مکے میں چلے جاؤ، اور ڈبکی لگانے کا مطلب یہ ہے کہ مکے میں داخل ہو جاؤ، یعنی حج کرو. ہماری حدیث کہتی ہے نبی اکرم نے فرمایا کہ جب کوئی حج کے میدان میں
عرفات کے میدان میں جب حاجی حج کرتا ہے اور کہتا لبیک لبیک اللہم لبیک، تو گویا کہ اس نے اپنے گناہوں سے اپنے آپ کو پاک و صاف کرا لیا ہے۔ فرشتہ آواز دیتا ہے، اے حاجی آج تجھے اللہ تعالیٰ نے گناہوں سے بالکل ایسے پاک و صاف کر دیا جیسے تو اپنی ماں کے پیٹ سے آج ہی پیدا ہوا ہے۔ دھوبی کی بھٹی میں جس طرح کپڑے کا میلو کچیل صاف ہو جاتا ہے، اسی طریقے سے تیرا بھی تیرے گناہ سب مٹ گئے۔ اے حاجی اپنے شہر جانے کے بعد، اپنے ملک میں جانے کے بعد اپنے گناہوں سے پھر سے اپنی زندگی کو کالا اور سیاہ نہ کر لینا۔ تو تیرتھ یاترا کا مطلب یہ ہے کہ حج کر لو، پوتر شہر چلے جاؤ، ورنہ ڈبکی لگانے سے گناہ معاف نہیں ہوتے ہیں۔ معاف کرنا، اگر ڈبکی لگانے سے گناہ معاف ہوتے اور پاپ مٹتے تو وہ فلم نہ بنتی، اور وہ فلم میں یہ گانا نہیں بنتا۔ اگر یہ گانے میں تھوڑی بہت بھی جھوٹ ہوتا تو سینسر بورڈ اس گانے کو پاس نہیں کرتا، وہ گانا آج تک چلتا ہے۔ رام تیری گنگا میلی ہو گئی، پاپیوں کے پاپ دھوتے دھوتے۔ رام کی گنگا بھی کبھی میلی ہو سکتی ہے؟ مطلب کہنے والے کا یہ تھا کہ جب ٹھیکہ لے لیا چاہے کتنے گناہ کرو، گنگا میں ڈبکی مارو، پاپ مٹ جائیں گے۔ تو گنگاؤں میں اتنے پاپ ہیں، جو آیا گناہ کر کے وہ ڈبکی لگا رہا ہے، وہ تو گناہ سے مٹ گیا، لیکن وہ گناہ گنگا میں اتنے بھر گئے ہیں، اب جو بھی ڈبکی لگائے گا اس کے گناہ مٹیں گے نہیں، بلکہ جو گنگا میں پاپ ہے وہ چڑھیں گے اور اس کی اوپر۔ آج تک یہ گانا چلتا ہے، بجتا ہے، اور اس کو کوئی نکال نہیں سکا، جبکہ کیندر میں سرکار بھی تمہاری ہے، پکے رام کے ماننے والے بھی ہیں، اور گرہ منتری جی بھی تمہارے ہیں، سپریم کورٹ کے جج جب ان کے انڈر میں ہیں، تو فلم بھی دنیا سے یہ گانا نکالنے میں ان کو ٹائم ہی کتنا لگے گا، لیکن آج تک نہیں نکال سکے، کیونکہ اس میں سچائی ہے، اس میں سچائی۔ تو 5 چیزیں جو ہمارے یہاں وہی تمہارے یہاں، اور توحید پوچھو مت۔ یچتیو یو بمما نستسما دیوی شوری ریشا، کوئی جواب ہے اس منتر کا؟ یجروید کا منتر ہے یہ۔ یچتی یاچنا کے معنی بھیک مانگنا، سنسکرت میں یچتی امپریٹیو سینٹینس ہے، مانگو، یو اس سے، یو اس میں اشارہ بعید کے لیے 2 بار آ رہا ہے، یو یچتی یو مانگو اس سے، وہی ہے دینے والا۔ دیکھیے یچتی یو مانگو اس سے، وہی ہے دینے والا۔ بمما وہی تمہاری جھولیاں بھر سکتا ہے، وہی تمہیں سب کچھ دے سکتا ہے، اور اس کے آگے تو کھل کر نستسما دیوشو، نستسما دیوشو، نہیں دے سکتا ہے کوئی بھی دیوی دیوتا، ریرشا کچھ بھی، اس کے علاوہ تمہیں کوئی بھی دیوی دیوتا کچھ بھی نہیں دے سکتا۔ اور کیا چاہیے؟ اس سے زیادہ کھل کر اب کیا کہیں؟ مانگو اس سے، وہی ہے سب کچھ دینے والا، اس کے علاوہ کوئی بھی دیوی دیوتا تمہیں کچھ بھی نہیں دے سکتا۔ ان الذین تدعون من دون اللہ لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه۔ اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکار رہے ہو، اللہ کو چھوڑ کر تم جن کے پاس جا رہے ہو، اللہ کے علاوہ تم جن سے بھی بیٹا بیٹی مانگ رہے ہو، اللہ کے علاوہ جن سے بھی تم مدد کی گہار لگا رہے ہو، لن يخلقوا ذبابا، وہ سب مل کر ایک مکھی بھی پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، وہ سب مل کر ایک مکھی بھی پیدا کرنے کی شکتی نہیں رکھتے۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، اگر مکھی ان سے تھوڑی سی کوئی چیز لے کر چھین کر چلی جائے تو یہ سب مل کر اس مکھی کو پکڑ کر، مکھی جو چیز لے کر گئی اس سے وہ چیز
واپس لینے کی بھی طاقت نہیں رکھتے، جو ایک مکھی سے چینی شکر کا ایک دانہ تک چھیننے کی طاقت نہیں رکھتا ہے، وہ تمہیں کیا دے گا اور تمہاری مدد کیا کرے گا؟ اللہ نے یہاں پر لا کر اس منتر کو جیوت کر دیا ہے اور کہہ دیا ہے کہ دیکھیے ہندو دھرم کی تعلیم بھی یہی ہے، یہ کسی نبی کی تعلیم رہی ہے۔ نستسما دیوی شوری رشا، اس کے علاوہ تمہیں کوئی کچھ بھی نہیں دے سکتا۔